यहाँ पर आप देखें कि आयत के ऊपर ला है, तो यहाँ पर वक्फ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ये बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें नून और आइन के बीच में खाली अलिफ है, तो यहाँ पर इस अलिफ को कैसे पढ़ें। इसी तरह यहाँ पर भी देखें खाली अलिफ है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा। इसी तरह देखें तनवीन के बाद वाव है, देखें दाल मुशद्दद है, रा साकिन है, तो यहाँ पर कैसे पढ़ा जाएगा ये आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें छोटा तो है, ये वक्फ मुतलक की अलामत है। यहाँ पर वक्फ करेंगे तो कैसे वक्फ करेंगे, बाज़ लोग यहाँ सही से वक्फ नहीं कर पाते हैं क्योंकि तो साकिन है, रा भी साकिन होगा तो पढ़ना थोड़ा मुश्किल है। कैसे पढ़ा जाएगा ये आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर छोटी मद है, यहाँ पर बड़ी मद है, तो यहाँ पर ये कौन सा मद है और ये कौन सा मद है, इसे कितना खींचेंगे और इसे कितना खींचेंगे ये आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ देखें कि ये जो लफ्ज़ है इसको पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, तो इसको कैसे पढ़ा जाएगा ये आपको बताऊँगा। इसी तरह से आप यहाँ पर देखें ये जो आयत है यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसमें बहुत सारे कवाइद हैं, कहाँ पर कौन सा कायदा है, इसे कैसे पढ़ेंगे ये आपको बताऊंगा। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है 22वें पारे का 7वां रुकू। इससे पहले हम यहाँ तक पढ़ चुके थे आयत नंबर 9 तक, आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलक़द आतैना दावूद मिन्ना। देखिए यहाँ पर क्या है, वलक़द, क़ाफ मोटा करें, दाल में क़लक़ला करें, यहाँ पर अलिफ मद्दा है, इसको खींचें एक अलिफ के बराबर, यहाँ हमज़ा को खींचें, यहाँ वाव को खींचें क्योंकि वाव पर उल्टा पेश है। अच्छा, इसको बाद लोग पढ़ते हैं दाऊदा, ऊ पढ़ते हैं। देखिए ऊ नहीं पढ़ना है, वाव पर जब पेश हो तो उसे ऊ नहीं बल्कि वू पढ़ें, दावूदा। देखिए वूदा, दाऊदा और दावूदा में बहुत फ़र्क है, तो जब वाव पर पेश हो तो इसे आप वू पढ़ें, वू। वलक़द आतैना दावूद मिन्ना फ़ज़ला या जिबालु अव्विबी माहू वत्तय्र। देखिए यहाँ पर जीम है, वक्फ़े जायज़ की अलामत है। यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो मद्दे लीन आरिज़ होगा क्योंकि हुरूफ़ लीन के बाद रा पर आरज़ी सुकून आ रहा है रुकने की वजह से, तो यहाँ पर मद्दे आरिज़ होगा। वत्तय्र वअलन्ना लहुल हदीद अनिअमल साबिगातिन वक़द्दिर फिस्सर्द। देखिए यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे, अनिअमल, अनिअमल, यहाँ पर इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। अनिअमल साबिगातिन वक़द्दिर फिस्सर्दी वअमलू सालिहात। यहाँ पर देखें इस अलिफ से पढ़ेंगे तो इसको पढ़ेंगे इअमल, यहाँ पर ज़ेर लगाएंगे। यहाँ से भी पढ़ेंगे इअमलू, यहाँ से पढ़ेंगे तो, और अगर मिलाएंगे तो ये अलिफ गिर जाएगा, इसे कहते हैं हमज़ा वस्ली। अनिअमल साबिगातिन वक़द्दिर फिस्सर्दी वअमलू सालिहात इन्नी बिमा तअमलून बसीर वलिसुलैमान अर्रीह गुदुव्वुहा शहरुन वरवाहुहा शहर। यहाँ पर देखें कैसे पढ़ेंगे, गुदुव्वुहा शहरुन वरवाहुहा। देखें वरवाहुहा, दोनों हा में फ़र्क करें, वरवाहुहा शहर। यहाँ पर देखें जीम है, वक्फ करेंगे तो दो पेश को साकिन करेंगे, हा साकिन है तो कैसे पढ़ेंगे, शहर, शहर। अच्छा, बाद लोग क्या पढ़ते हैं, शहर, शहर नहीं पढ़ेंगे, शहर। देखिए हा को भी साकिन, हा तो साकिन नहीं है, रा को भी साकिन करेंगे तो शहर, इस तरह से। गुदुव्वुहा शहरुन वरवाहुहा शहर वअसलना लहू आइनल क़ित्र। देखिए आइनल क़ित्र, तो साकिन है, रा को भी साकिन करेंगे, क़ित्र, तो हमें क़लक़ला भी करेंगे, क़ित्र। वमिनल जिन्नि मन यअमलु बैन यदैहि बिइज़्नि रब्बिह वमन यज़िग़ मिनहुम अन अम्रिना नुज़िक़्हु
عن امرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. دیکھیے وقدور الراسيات اعملوا آل داود شکرا. دیکھیں یہاں پر اعملوا، یہاں پر جو مد ہے مد منفصل ہے، یہاں پر دیکھیں وہ اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور فلما قضینا علیہ الموت ما دلهم على موته إلا دابة. یہاں پر دیکھیں چھوٹی مد ہے یا بڑی مد ہے، یہ کون سا مد ہے، یہ کون سا مد ہے، یہ مد منفصل ہے. کھڑی زیر یا مدہ کے قائم مقام ہے، یا مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، یہاں مد منفصل ہوگا. اور یہاں پر جو مد ہے یہ مد لازم ہے، الف مدہ کے بعد با پر سکون اصلی ہے تو یہاں پر مد لازم ہوگا. اس مد لازم کو 4-5 الف کے برابر کھینچیں گے اور اسے 2.5-3 الف کے برابر کھینچیں گے. جیسے علی موتہ الا دابۃ الارض تأکل من سأتہ. دیکھیں یہاں پر الارض تأکل من سأتہ فلما خر تبینت الجن. دیکھیں میم میں غنہ کریں گے، یہاں پر خر تبینت الجن ان لو كانوا يعلمون. دیکھیں لو كانوا يعلمون الغیب ما لبثوا في العذاب المہین. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية. یہاں گولتا ہے، یہاں پر وقف کریں گے تو اسے ہا ساکنہ بنا دیں گے. جنتان عن یمین و شمال. یہاں پہ دیکھیں جنتان عن یمین و شمال. کلوا من رزق ربکم واشکروا لہ بلدۃ طیبۃ ورب غفور. دیکھیں بلدۃ طیبۃ ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم. دیکھیں یہاں پر میم ساکن کے بعد با، یہاں پر اخفاء شفوی ہوگا، نون میں غنہ ہوگا، یہاں میم ساکن کے بعد جیم، یہاں پر اظہار شفوی ہوگا. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ. یہاں پر دیکھیں ہم نے کیا کہا تھا، اس آیت کو پڑھنا مشکل ہے کیونکہ یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد خا، یہاں پر اظہار ہوگا، تنوین کے بعد واو، یہاں پر ادغام ہوگا، یہاں تنوین کے بعد واو، یہاں پر بھی ادغام ہوگا، یہاں پر بھی ادغام ہوگا، یہاں پر اخفا ہوگا، دال میں قلقلہ ہوگا، یہاں پر بھی اخفا ہوگا. لیکن کتنے قواعد ہیں ایک آیت کے اندر ہے، آپ سنیں کیسے پڑھیں گے اس کو. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِمَا كَفَرُوا
وَهَلْ نُجَازِي إِلَّا الْكَفُورَ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا قُرًى ظَاهِرَةً وَقَدَّرْنَا فِيهَا السَّيْرَ سِيرُوا فِيهَا لَيَالِيَ وَأَيَّامًا آمِنِينَ. دیکھیں لیالیَ وَأَيَّامًا آمِنِينَ. فَقَالُوا رَبَّنَا بَاعِدْ بَيْنَ أَسْفَارِنَا وَظَلَمُوا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. دیکھیں کیسے پڑھیں گے؟ أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. دیکھیں لآيات لكل صبار شكور. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة وممن هو منها في شك. دیکھیں کیسے پڑھیں گے؟ فی شک. ممن هو منها في شك. وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ. صدق اللہ العظیم. یہ ہمارا 22واں پارے کا 8واں رکوع مکمل ہوا. آج ہم یہ تک پڑھیں گے، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس سے پڑھیں سمجھیں. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.